तेल खरीदोगे तो तुम्हारी डिफेंस की जरूरतें पूरी होंगी। रूस इंडिया को अपने तैयारे देना ही नहीं चाहता। बड़ा शानदार इस्तेमाल किया जाता है रशियन प्रेसिडेंट का, वो इतने अरसे के बाद आए हैं इंडिया। आखिर इस दौरे से इंडिया ने हासिल क्या किया? प्रेसिडेंट ट्रंप का जादू या दबाव चल गया और इंडिया रूस से तेल खरीदने से पीछे हट गया। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। आज हम आपको एनालिसिस देंगे उस एक अहम दौरे पे, एक तारीख़ी दौरे पे जो कि रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन का हुआ इंडिया का। अब ये ऐसा दौरा था कि जिसके बाद भी उस पर तबसरे जारी हैं और आज हम भी इसी पे बात करने लगे हैं। ये दौरा होता है, बड़ा शानदार इस्तकबाल किया जाता है रशियन प्रेसिडेंट का, वो इतने अरसे के बाद आए हैं इंडिया और ऑब्वियसली वो यूक्रेन वाली जंग भी चल रही है। रेड कार्पेट इस्तकबाल किया, नरेंद्र मोदी ने उनके लिए एक बड़ा ज़बरदस्त डिनर भी दिया। इंडियन मीडिया भी बहुत तारीफ़ें करता हुआ दिखाई दे रहा था रशियन प्रेसिडेंट की। ये बता रहा था कि कैसे दोनों ममालिक के ताल्लुकात इतने ज़बरदस्त हैं और ये जो वावेला किया जाता है बाहर के दोनों आइसोलेशन का शिकार हो गए हैं वो भी सही नहीं है। लेकिन इस पे भी बात हुई कि हासिल क्या हुआ। इंडियन मीडिया ने तो दिखा दिया कि ये ऐसी दोस्ती है जो हम, वो क्या गाना है, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, बाकायदा टाइटल था ये उनकी एक एनिमेटेड कार्टून वीडियो का जो इन दोनों सरबराहान पे बनाई गई। अब उस वीडियो के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप का मजाक उड़ाने की भी कोशिश की गई। अब ये जो 30 घंटे का उनका मुख्तसर दौरा था, उनके अपने सीनियर तज्ज़ियाकार, सीनियर जर्नलिस्ट्स ये जवाब तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर इस दौरे से इंडिया ने हासिल क्या किया। जो तवक्को थी कि हम एनर्जी डील हासिल कर लेंगे, कोई डिफेंस डील हो जाएगी, तो इन दो चीज़ों को छोड़ के तमाम दीगर उमूर जो हैं वो ज़ेरे बहस नज़र आते हैं। तो क्या हुआ कि इस मामले पे कोई डील ना मिल सकी। अच्छा, पहले ज़रा बात करते हैं जो रशियन डिफेंस मिनिस्टर हैं उनकी और इंडियन डिफेंस मिनिस्टर की, राजनाथ सिंह की मुलाकात हुई थी। अच्छा, वो भी कहते हैं बिला नतीजा ही ख़त्म हो गई। क्यों? क्योंकि इस मीटिंग के बाद होना तो ये चाहिए था कि कोई दोनों डिफेंस मिनिस्टर्स आते मीडिया के सामने और क्या डील हुई है, क्या तय पाया है, उसका कोई ऐलान करते, लेकिन कोई ऐलान नहीं किया गया। फिर तेल की अगर बात कर लें, रूस से तेल का जो मामला है ख़रीदने का, उस पर भी कोई मुआहदा हमें नज़र नहीं आता। अब इंडिया को अपनी फ़ज़ाइया के लिए या उसमें जो कमज़ोरियां हैं उनको दूर करने के लिए रशिया से ऑब्वियसली हथियार चाहिए, रशिया से जेट्स चाहिए और ये कहा जो जा रहा था कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी इस वक्त हमें 5th जनरेशन फाइटर जेट Su-57 है, वो हमें चाहिए अपग्रेडेड वर्जन और नॉट, बट ये हमें चाहिए। फिर इसके अलावा जो रशियन डिफेंस सिस्टम है S-400, उसका बड़ा जिक्र हम सुन रहे थे बहुत कि जी रशिया आएगा, इंडिया को ये दे के जाएगा, 5th जनरेशन जेट्स भी होंगे, ये वाला S-400 एयर डिफेंस सिस्टम भी होगा। अच्छा, आपको पूरे विज़िट के अंदर S-400 का तज़किरा सुनने को मिला ही नहीं। फिर S-400 सिस्टम के डील के तहत रूस ने, ये पहले से तयशुदा था कि जी उनको मज़ीद बैटरीज देनी थी इंडिया के हवाले, लेकिन अब यूक्रेन वाली जो जंग शुरू हो गई है तो अभी तक रूस ने इनको वो बैटरीज भी प्रोवाइड नहीं की हैं जो ऑलरेडी एक इनका मुआहदा है। सो बज़ाहिर कोई आपको डिफेंस मुआहदा होते हुए दिखाई नहीं देता है। हाँ, अलबत्ता आप देखें ट्रेड के हवाले से बड़ी बातें हैं, बड़े ज़बरदस्त इनके मुआहदे जो है ना वो आपको देखने को मिलते हैं। मिसाल के तौर पे लेबर मोबिलिटी एग्रीमेंट है जिसके तहत जो इंडियन वर्कर्स हैं वो रूस की ऐसी इंडस्ट्रीज़ में जाके तलाश कर सकेंगे अपने लिए रोज़गार जहाँ पे उनको ज़रूरत होगी या जहाँ पे मैन पावर की कमी है रशिया के अंदर। फिर एक और भी मुआहदा हुआ रशियन और इंडियन फर्टिलाइज़र कंपनीज़ का, ठीक है। फर्टिलाइज़र्स और लेबर के अलावा और भी मुआहदे हुए, वो क्या थे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। मैरी टाइम में हुआ, पोर्ट्स में हुआ, कस्टम्स में हुआ। अब ये सारे मुआहदे होते हैं, ये तिजारत के हवाले से या जो तिजारत का हुजम है वो कितना बढ़ाना है, किस मुल्क के साथ क्या करना है, ये दोनों मुआहदे दोनों ममालिक के हमें नज़र आते हैं। लेकिन क्या इंडिया और रूस को इस किस्म के मुआहदों की ज़रूरत थी? तो उसका जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं। क्योंकि ये वो मुआहदे हैं जो कि साइडलाइंस पे हो जाएं तो ठीक हैं, ना भी हो तो भी ठीक हैं। असल जो ज़रूरत थी वो थी एनर्जी डील की, असल जो ज़रूरत थी वो थी डिफेंस डील की, और वो दोनों ही आपको नज़र नहीं आती हैं।
کیونکہ انڈین ایئر فورس کا حال تو یہ ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف ایک مختصر سی جنگ کے بعد مکمل طور پہ گراؤنڈ ہو چکی ہے. انڈین ایئر فورس کا مورال بالکل گر چکا ہے. وہ کس طریقے سے جو چائنیز جہاز J-10C پاکستان نے استعمال کیے, PL-15 جو ان جہازوں پہ چائنیز میسلز لگے ہوئے تھے, ان سے بالکل گھبرائے ہوئے ہیں. اب وہ اس خوف سے کیسے نکالنا ہے اپنی انڈین ایئر فورس کو, ان کو کیا ایکوپمنٹ پرووائڈ کرنا ہے, یہ مین چیز تھی, یہ ٹارگٹ تھا انڈیا کا. اور اس پہ جو توقعات تھی نا نریندر مودی کی ولادیمیر پوٹن سے, تو وہ پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی. اب معلوم ایسا ہوتا ہے کہ روس نے یا تو انڈیا کو فائٹر جیٹس دینے سے مکمل طور پہ انکار کر دیا ہے, یا روس انڈیا کو اپنے طیارے دینا ہی نہیں چاہتا. اگر ہم دوسری طرف رشین پوائنٹ آف ویو کی بھی بات کر لیں تو یہ جو میری ٹائم کے یا لیبر کے بھی اگریمنٹس ہوئے ہیں, رشیا ایسا لگتا ہے کہ وہ نہیں چاہتا. روس نے گزشتہ برس $60 بلین کا کروڈ آئل انڈیا کو بیچا ہے, $60 بلین کا, ایک ایسے وقت میں جب وہ یوکرین کے ساتھ جنگ پہ ہے. انٹرنیشنل پریشر بھی بہت زیادہ ہے, امریکہ کا بھی بہت زیادہ پریشر ہے, انڈیا پہ بھی ہے کہ جی روس سے تیل کی خریداری بند کرو, اور $60 بلین کا آپ کو انڈیا تیل خریدتا ہوا نظر آتا ہے روس سے. اور روس کی کوشش کیا ہے, یا روس چاہتا کیا ہے, کہ انڈیا وہ تیل کی خریداری جاری رکھے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اسی لیے تو کہا تھا کہ یہ جو یوکرین کے خلاف رشیا کی جنگ ہے اس کا میجر فنڈر ہے انڈیا. چائنا کا بھی نام لیا, انڈیا کا بھی نام لیا, لیکن اب وہی جو ان کا سٹیٹمنٹ تھا نا, یا وہ جو پریشر تھا, دباؤ جو بلڈ کیا تھا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اور امریکہ نے, لگتا ہے کہ اس کے باعث نریندر مودی تیل خریدنے کی بھی کوئی بات نہ کر سکے. اور اب اگر آپ یہ کہیں کہ روس یہ چاہتا ہے کہ اگر تیل خریدو گے تو تمہاری ڈیفنس کی ضرورتیں پوری ہوں گی, تیل کی خریداری بند کرو گے تو بھول جاؤ اسلحہ, بھول جاؤ کہ تمہاری ڈیفنس نیڈز کے لیے رشیا آگے آئے گا. کیونکہ دیکھیں سب سے بڑی جو 2 ایکسپورٹس ہیں روس کی, وہ کیا ہیں, وہ تیل ہے اور وہ ان کی ڈیفنس انڈسٹری ہے. اب اگر یہ دونوں ہی معاہدے نہیں ہوتے ہیں, ان دونوں فیلڈز کے اندر کسی بھی معاہدے کی عدم موجودگی پہ کیسے کوئی کہہ سکتا ہے کہ رشین پریزیڈنٹ کا انڈیا کا وزٹ بڑا سکسیسفل گیا ہے. اینڈ آئی ایم شیور آنے والے دنوں پہ اس پہ ان کے اپنے مبصرین تبصرے بھی کریں گے, ان کے اپنے لکھنے والے اس پہ لکھیں گے بھی, اور اسی سوال کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کریں گے کہ بھائی کہاں گیا ڈیفنس اگریمنٹ, کہاں گئی کوئی انرجی ڈیل. اور ایسا لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جادو یا دباؤ چل گیا اور انڈیا روس سے تیل خریدنے سے پیچھے ہٹ گیا, اور روس بھی بدلے میں ڈیفنس نیڈز ان کی پوری نہیں کرنا چاہتا اگر وہ تیل کی خریداری بند کرتے ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ بہرحال انڈیا سے جیسا رویہ چاہتے تھے, انڈیا نے ویسا ہی رویہ اختیار کیا, جو کہ آنے والے دنوں میں انڈیا اور رشیا کے درمیان دوری کا سبب بن سکتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. You are watching Apna Watan.